अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। पीडीएम माजी के इत्तेहाद से क्या अलग होगा, ये जो एक जॉइंट तहरीक चलने जा रही है, इसके ऊपर बात करेंगे प्रोग्राम के पहले से। इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब को भी इश्तिहारी करार देकर बाकायदा इश्तिहार अखबारों में छपवाए जाएंगे। क्या ऑप्शन है हुकूमत के पास, क्या ऑप्शन है नून लीग के पास, प्रोग्राम के पहले से में इस पर बात होगी। कोविड की दूसरी लहर आ रही है। अब जो तमाम फैक्ट्स हैं, जो फिगर्स हैं, जो स्टडीज हैं, इस बात को प्रूव करें कि पाकिस्तान में बतदरीज केसेस दोबारा बढ़ रहे हैं। क्या करना होगा अवाम को और क्या कर रही है हुकूमत, इस हवाले से प्रोग्राम के अगले से में इस पर बात होगी। आखिर में केपीके की हुकूमत की जो है एक अच्छे कदम की हम तारीफ करेंगे। जो स्कूल बैग्स का वेट उन्होंने बच्चों के कम करने का एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है, ये एक अच्छी कोशिश है। इसको बाकी सूबों में भी रेप्लिकेट होना चाहिए। प्रोग्राम के आखिर में से बात होगी। आगाज करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एतजाज एहसन साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, भी बहुत ज्यादा सीनियर जो है ये लीडर हैं। बात होगी कानूनी पहलुओं पर भी और सियासी पहलुओं पर भी। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, सबसे पहले तो शुरू करते हैं नवाज शरीफ साहब की वापसी से, इसलिए क्योंकि अब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आ गया है। अब वो इश्तिहार छपवाना होगा, फिर वो ये भी कह रहे हैं कि उनको पहुंचाना भी होगा, वो देख भी लें। वैसे तो आजकल सोशल मीडिया का दौर है, वो खबर पहुंच ही जाएगी। आप ये देखते हैं कि इससे फर्क क्या पड़ेगा जब एक दफा इश्तिहारी करार देकर या इश्तिहार छपवा दिए जाते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, जरा आम लोगों को ताकि समझ में आए कि होगा क्या। बुनियादी तौर पे ये इश्तिहार छपवाना और मुनादी कराना बुनियादी तौर पे तो उस ज़माने का ये एक की बाकियात है, जिस ज़माने में कोई नशर व इशात के कोई ख़ास ज़राए नहीं होते थे और बादशाह के या अदालत के अहकामात को हर गांव जाके ढोल पर और मुलायदा होशियार आवाज़ें लगा के और हुक्मनामे सुनाए जाते थे और फिर ये तस्दीक की जाती थी। अफसर जो साथ होता था, अंग्रेज़ के ज़माने में 19वीं सदी में और अवाइल 20वीं सदी में मैजिस्ट्रेट होते थे, वो तस्दीक करता था कि फ़लाँ गांव में मुनादी हो गई है, कर दी गई है और ढोल बजा दिया गया है और कोई नोटिस है तो वो चस्पा कर दिया गया है, कौन कौन सी जगह पे चस्पा किया गया है, ताकि मुल्ज़िम के पास ये बहाना ना रहे कि उसको मालूम नहीं हुआ। आजकल के ज़माने में तो ये एक फ़रोई बात है। अब आप कहें कि मियाँ नवाज शरीफ को इल्म नहीं है कि उनको इश्तिहारी करार दिया गया है, या ये कि उनको इल्म नहीं है कि उनके वारंट जारी हो गए हैं, ये आजकल के ज़माने में कहना और मानना तो बिल्कुल एक लग़्व सी बात है। रोज़ टेलीविज़न कैमरे उनके साथ चिमटे होते हैं, रोज़ मीडिया उनको कन्फ्रंट कर रहा होता है। वो जहाँ रहते हैं वहाँ कम से कम चार और मफरूर रहते हैं उनके साथ। वो फरारी कैंप है जो एवन फील्ड अपार्टमेंट है, उसमें सारे मफरूर हैं। सबको एक दूसरे का पता है किसके वारंट जारी हुए हैं, किसके नहीं जारी हुए। लेकिन ये एक किताबी ज़ाब्ते को के मुताबिक चलने के मुतरादिफ है। कोई ना इंसाफी नहीं होती। आगे तो ये समझा जाता था कि अगर इतला नहीं हुई अदालत कि अदालत की क्या कार्रवाई हुई है और अदालत ने समन किया, तलब किया कि नहीं, और क्योंकि मुझे इतला नहीं हुई मेरे साथ जुल्म हो गया। सही, तो ये एक फॉर्मेलिटी है जो टू हैव टू गो टू बाय अ बुक। लेकिन एतजाज साहब, इसका जरा कानूनी तौर पे बताइए कि अब जब एक दफा ये चीज डिक्लेयर कर देगी तो इससे उनका मियां साहब का जो मुकदमा है इसकी सेहत पे क्या फर्क पड़ेगा। क्या आप समझते हैं कि उनकी तरफ से पैरवी जो है उसमें कमजोरी की निशानदेही हो रही है इससे, या ये होता है इस तरह के केसेस में, तो ये कोई नई बात नहीं है। असल में जो भागते हैं और मफरूर होते हैं वो फिर आना तो नहीं चाहते वापस। वो फिर उस तहरीर का जो ज़ाब्ता है उसका फ़ायदा उठाते हैं कि ज़ाब्ते में तो लिखा है ढोल बजाया जाएगा। अच्छा। अब लंदन में जाके आप पिकेडली सर्कस में
یا ایون فیلڈ اپارٹمنٹس پارک لین کے باہر ڈھول بجائیں گے اور ڈھول بجا کے اعلان کریں گے، اور وہ بھی ورنیکولر میں، اردو میں بھی کریں گے اور انگریزی میں بھی کریں گے. یہ پرانے فرسودہ معاملات ہیں، ان کا آج کل کوئی ان سے تعلق نہیں ہے. صحیح. اور لیکن ظاہر ہے جب تک یہ ضابطے قانون کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں اس تک یہ سمجھا جائے گا کہ ان کے مطابق ہی عدالت کو کام کرنا ہے. مفکور جو ہے وہ اصرار کرے گا کہ اس کے مطابق کام کیے. لیکن ایک اعتزاز صاحب، آپ یہ جیسے آپ خود کہہ رہے ہیں کہ کیمراز ہوتے ہیں ہر روز، نواز شریف صاحب تقریباً کوئی نہ کوئی میڈیا والے رپورٹر سے گفتگو کرتے ہیں، پھر وہ تقاریر بھی کر رہے ہیں. پہلے تو ان کی صحت کے حوالے سے آپ کو دیکھ کر ایز اے ویور کیسا لگتا ہے؟ دوسرا یہ کہ پھر اگر وہ نہیں آئیں گے، جو کہ بڑا واضح ہے کہ وہ نہیں آئیں گے، ان کی پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے انہیں کہا علاج کرا کے مکمل طور پہ آئیے گا، سو آ بھی نہیں رہے، ویزیبلی طبیعت بہتر لگ رہی ہے ان کی اگر سیاسی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، سو اس کے آپٹکس کیا ہوتے ہیں؟ کیونکہ یہ کیس تو چلنا عدالتوں میں، لیکن آپٹکس آر امپورٹنٹ. میرے خیال میں ذاتی طور پہ ایک تو خیر ان کی صحت بہت اچھی لگتی ہے، برابر اچھی. ان کی چہرے سے نظر آتا ہے کہ کوئی بیماری نہیں ہے. بظاہر میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں، میں ویسے کر رہا ہوں. تجربہ تو ہے نا 75 سالوں کا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے یقیناً جو پلیٹلیٹس کی کمی کی ہے وہ لیبارٹری رپورٹس میں کوئی اس قسم کا دھوکہ کیا گیا ہے کہ جس نے ڈاکٹرز کے پینل کو بھی اور یہاں تک کہ آج تک یاسمین راشد صاحبہ کو بھی دھوکے میں لے رکھا ہے. کیونکہ یہ آپ سب مانتے ہیں کہ وہ ان کے پلیٹلیٹس اگر چند ہزار تھے تو جہاز میں بیٹھتے ہی ان کے پلیٹلیٹس 2 لاکھ یا 2.5 لاکھ نہیں ہو سکتے تھے. اور پھر انہوں نے رپورٹس جو ہاروے اسٹریٹ کلینک میں لی ہیں وہاں جا کے 2 رپورٹس جن کا بڑا چرچا ہو رہا ہے، جن کے بارے میں کچھ اینکرز نے چیلنجز بھی کیے ان کو، ان کے وہ ویسی رپورٹس نہیں ہو سکتی تھی. تو ان کی بیماری پہ تو میرا خیال ہے اب کسی کو شک نہیں ہے. ماشاء اللہ، اللہ کے فضل سے صحت مند ہے. سر، عدالت کی طرف سے کامنٹس بھی آئے تھے اس حوالے سے، پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان بار کاؤنسل نے ایک پراپر پریس ریلیز جاری کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے جو ریمارکس آئے ہیں آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب کی طرف سے میاں نواز شریف صاحب کے کیس کے تناظر میں، جو کہ فارمر پرائم منسٹر ہیں، اس سے جو ہے میٹر جو اریسٹ کا ہے وارنٹ کا. سو یہ بار کاؤنسل بھی سر اب یہ معاملہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہوتا جا رہا؟ یہ نہیں، ایسا کمپلیکیٹڈ نہیں ہے. ججز کی آبزرویشنز جو ویسے ہوتی ہیں ان کو سیریسلی اور حتمی نہیں لینا چاہیے، کبھی نہیں لینا چاہیے. سو سر یہ ریاکشن کیوں آ رہا ہے پھر؟ جہاں تک بار کاؤنسل کا تعلق ہے، بار کاؤنسل بہت پولرائزڈ ہے. ایک گروپ نواز شریف کے خلاف ساتھ ہے، ایک گروپ عمران خان کے ساتھ ہے، اور دونوں بڑے بڑے گروپس ہیں اور پرانے گروپس ہیں. تو ان کو بھی کوئی میں اتنی زیادہ اہمیت اس لیے نہیں دیتا کہ وہ اپنے زاویے سے بات کرتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے ان کو، اور وہ کریں گے بھی. رہ گئی بات کیا میاں صاحب واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، میرا خیال ہے، اور یہ حیرت ہوگی ان کو بھی جو ان کے جماعت کے سینئر لیڈرز ہیں، میرے خیال میں وہ واپس آ جائیں گے. ٹھیک ہے، 1 مہینے بھر کے اندر وہ واپس آ جائیں گے، اور اس کی تیاری بھی کے لیے بھی ریاست کو ان کی سیکیورٹی کے لیے، ان کے تحفظ کے لیے تیار رہنا چاہیے. سر تو آپ کا یہ خیال ہے یا آپ کی اسیسمنٹ ہے، یہ کوئی خبر ہے آپ کے؟ نہیں، میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے. اچھا، میں ان میں سے نہیں ہوں جو خبریں آپ کو گیٹ نمبر 4 کی بھی دیتا ہے اور دوسری جماعت کے اندرون جنی معاملات جو ہیں ان کی بھی خبر دیتا ہے. میں وہی کہتا ہوں جو میری رائے میں ٹھیک ہے، ممکن ہے.
صحیح. اچھا سر، آگے بڑھنے سے پہلے بس آخری سوال، پھر حکومت کے پاس کیا لیگل آپشنز ہے؟ بیکاز اگر وہ خط لکھے گی برطانوی سفارت خانے کو یا برطانوی حکومت کو، وہاں سے جواب کیسا آئے گا، یہ بھی بڑا ایک کوسچنیبل اور ڈیبیٹیبل بات ہے. سو ویسے تو نہیں لایا جا سکتا نواز شریف صاحب کو، تو اگر انہوں نے آنا ہوگا تو وہ خود ہی آئیں گے اپنی مرضی سے، اپنی منشا سے. اس وقت لیگلی یہی کھڑی ہے دونوں جو سائڈز ہیں. میں سمجھتا ہوں وہ سرپرائز دیں گے، اچھا. اور یہ بلڈ اپ کر رہے ہیں اسی لیے کہ وہ سرپرائز دے سکیں اور سارا جو سسٹم ہے وہ متحیر ہو جائے، حیرہ ہو جائے کہ یہ کیا کیا میاں صاحب نے. میاں صاحب کا ارادہ بن چکا ہے ان کی واپسی کا. اس میں آپ جب دیکھتے ہیں ان کے اس وقت جو انہوں نے اپنا فرنٹ فٹ کھیلا ہے وہ شہباز شریف ہے. صحیح. شہباز شریف نے اپنی درخواست ضمانت کی واپس لی ہے. یہ آپ کو علم ہے شاید جی. لوگوں کو کہ انہوں نے اپنی ضمانت کی درخواست ہی واپس لے لی ہے، لیکن یعنی وہ خود جیل چلے گئے ہیں. حبیب جالب نے کہا تھا ایوب خان کے وقت میں کہ اپنے خرچ پر ہیں قید لوگ تیرے راج میں. تو شہباز صاحب اس لیے گئے ہیں اور اس کی وجہ ہے وہ بڑی گرینڈ اسٹریٹجی کا حصہ ہے. اچھا. گرینڈ اسٹریٹجی کا حصہ دو تین چیزیں ہیں. ایک میں اس مشکل وقت میں لیڈرشپ لینے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ان کے تو اپنے لوگ اب پتھر لے کے آنے والے ہیں. پتھراؤ ہو اور مار کٹائی ہو رہی ہو اس سے وہ کنارہ کش ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ اب جو معاملات طے کرنے والے ہیں تو نیگوسیشنز اور مذاکرات کرنا ضروری ہے شریف برادران کو اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، وہ اب زیادہ آسانی سے کر سکتے ہیں. اچھا. ان کا کہہ دینا کہ کوئی نہیں ملے گا فوجی کو کسی بھی، یہ انہوں نے کہا ہے، ان کے الفاظ ہیں. یہ اس سے مفر کا طریقہ، اس اصول سے مفر کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جیل میں چلے جائیں. اچھا. میں نے بہت جیلیں کاٹی ہیں اور مجھے بھی جیلوں میں ملنے جب آتے تھے لوگ، اور خاص کر یہ مشرف کے وقت جب میں لیڈر تھا لائرز موومنٹ کا اور ایک میس موومنٹ چلا رہا تھا، تو مجھے جو ملنے آتے تھے وہ خفیہ انداز سے طریقے سے ہی مل سکتے تھے، اور جب ہی مل سکتے تھے جب میں جیل میں ہوں. یہ بڑی انٹرسٹنگ پرسپیکٹو ہے اعتزاز صاحب، بہت ہی انٹرسٹنگ پرسپیکٹو ہے جو بھی اس وقت آپ نے دیا ہے. اب میں تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتی ہوں، اب پی ڈی ایم کے اوپر تھوڑی گفتگو کرتے ہیں کہ یہ فطری اتحاد ہے. ویسے آپ بتائیے نا، اتنے مختلف آئیڈیالوجیز کے لوگ جن میں اتنا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور وہ کلیئر ہے، وہ ویزیبل ہے اور بڑا ووکل ہے، یہ پی ڈی ایم کی آپ کو کتنا مضبوط لگتا ہے؟ اس کی صحت پہ ذرا کامنٹ کیجئے نا. یہ اتحاد کی جو یہ مضبوط اتنا ہوگا جس قدر پنجاب اس کو مضبوط کرنا چاہے گا. یہ توقع ہم نہیں کر سکتے کہ سندھ، اب پاکستان پیپلز پارٹی مثال کے طور پہ سندھ میں زیادہ اہم جماعت ہے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی سے، میری جماعت سے یہ توقع کی جائے کہ وہ اس کی لیڈرشپ رول لے تو وہ ایک زیادتی پارٹی سے بھی ہوگی اور فیڈریشن سے بھی ہوگی، وفاق سے بھی. صحیح. کیونکہ ہم پہ یہ الزام لگے گا اور یہ سمجھا جائے گا کہ سندھ نے پنجاب پہ چڑھائی کر دی کیونکہ حکومت ہے وہاں. اگر وہاں سے مراد علی شاہ نکلتے ہیں جلوس لے کے تو پھر تو یہ لگے گا کہ یہ سندھ کے بارڈر سے آ کے اب کراس کر گئے بارڈر، اب آ گئے سندھی، اب وہ چڑھائی کر رہے ہیں. اس پہ پنجاب کو کرنا پڑے گا لیڈرشپ رول. سر اور لیکن پنجاب آپ کے لوگ لیڈرشپ رول پہ میں ایک دو چیزیں آپ کو موٹی موٹی عرض کر دوں. پنجاب نے کل ورکر مسلم لیگ نون کا ابھی نکلنے کو تیار نہیں ہے. وہ 50-60 آدمی تھے جو پتھر لے کے آئے تھے مریم بی بی کے ساتھ. شہباز شریف 2 مرتبہ عدالت میں گئے ہیں گرفتاری کے وقت. ایک دفعہ جب ان کی گرفتاری کا حکم ہوا ہے ہائی کورٹ کی جانب سے، دوسری مرتبہ جب وہ اپنے اس کے لیے عدالت میں ٹرائل کورٹ میں پیش ہوئے ہیں
اور اپنے ریمانڈ کے لیے. دونوں مرتبہ آپ نے دیکھا پولیس زیادہ تھی، ورکر کم تھے. پولیس بہت زیادہ تھی، ورکر بہت کم تھے. ورکر 20ویں 40ویں 60 70 میں تھے. ٹھیک ہے. اب ان کا نکل نہیں رہا. اور اب اس سے بھی زیادہ یہ ہوا ہے کہ جس کو لیڈ کرنا تھی یہ موومنٹ، جس کو لیڈ کرنا تھی فطری طور پر، وہ تھا میاں محمد نواز شریف، جو شہباز شریف پارلیمنٹ میں لیڈر آف دی اپوزیشن ہے. وہ اپنی طرف سے چیئرمین بلاول پہ ڈال کے اور خود جیل کی پرسکون گوشے میں جا کے بیٹھا ہے. لیکن اعتزاز صاحب، یہ آپ لوگوں نے تو اس پورے ان جماعتوں نے پی ڈی ایم کی سربراہی تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو دے دی نا. اب آپ دیکھیے کہ آپ کی جماعت کے اگر اس پورے اتحاد کی سربراہی مولانا فضل الرحمان صاحب کریں گے تو یہ بھی ویسا ہی نہیں لگے گا جو آپ نے کہا کہ لیڈرشپ پنجاب کو لینی چاہیے تھی اس پورے اسپیکٹ میں. مولانا فضل الرحمان صاحب کی کیسی سربراہی ہے؟ یہ کیا اس کی سمبلزم ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سمبلزم وہی ہے جو آپ فرما رہی ہیں. اور اس میں یہ احتیاط کا پہلو احتیاط اور کچھ مصلحت ہے. مصلحت یہ ہے کہ یہ احساس شاید ہوا ہے، میں نے تو 4-5 مرتبہ بات کی ہے اور پارٹی کے حوالے سے بات کی ہے. یہ توقع کرنا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس تحریک کی، اس موومنٹ کی قیادت کرے گی، یہ وفاق کو نقصان پہنچانے کی بات ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی وفاق کو نقصان نہیں پہنچایا. سر یہ بات بالکل کلیئر آپ کی، اور اس سے اگریمنٹ بھی ہے میرا کہ پیپلز پارٹی کی اس کا اتحاد کا سربراہی کرنے سے وہ شاید امپیکٹ بھی اتنا نہ ہو. لیکن یہ جو مولانا صاحب کے اوپر سر انحصار بیکاز آف اسٹریٹ پاور ہے. ماریا، حالانکہ ذرا مجھے مکمل کر لینے دیجیے. حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہر موومنٹ میں، چاہے ایم آر ڈی کی تھی، پی ڈی ایف کی تھی، کوئی پہلی تھی یو ڈی ایف کی تھی، ہر موومنٹ میں سب سے زیادہ جو لائرز موومنٹ میں پتھر میں کھا رہا تھا، پیٹ میں، سر میں ڈانگیں میں کھا رہا تھا. میں نواز شریف اور شہباز شریف کی طرح ملک ریاض جو ان کے ایم این اے ہیں، ملک ریاض بیریا ٹاؤن والے نہیں، ملک ریاض جو ان کے ایم این اے ہیں، ان کے گھر میں جا کے بیٹھ نہیں گیا تھا کہ جب تک مجھے کوئی اشارہ نہ ملے کاموں کی طرف میں نے جانا نہیں. میں ان کو نکال کے ان کو نکالا میں نے. اور تو یہ پیپلز پارٹی میں ایسا کوئی نہ ڈر نہیں ہے. سر ابھی کیا ایشو ہے اعتزاز صاحب؟ بیکاز کیا مولانا کی اسٹریٹ پاور کے اوپر زیادہ انحصار ہے؟ بیکاز مولانا صاحب زیادہ ایجیٹیشن کر سکتے ہیں جلسوں میں، اگر دھرنے دینے کی نوبت آتی ہے ریلیوں کی تو مولانا صاحب کے پاس قوت ہے، افرادی قوت زیادہ ہے، اسی وجہ سے انہیں بنایا. مولانا صاحب شاید اس لیے بن گئے کہ زیادہ انہوں نے اصرار کیا بننے کا، اور شہباز شریف صاحب بننے کے لیے تیار نہیں تھے. اچھا بالکل. اب 3 تو آپشنز تھیں. ایک آپشن آپ کو وفاق کے خلاف یلغار کی بات ہو، صرف یہ نہیں کہ عمران خان کی حکومت کو گرانا ہے، آپ نے وفاق کے خلاف ایک طرح، کیونکہ آپ بھی ایک حکومت ہے، آپ کی ایک حکومت ہے. اس کے بعد تھا شہباز شریف، ریئل اپوزیشن، دا لیڈر آف دی اپوزیشن. وہ نے گوشہ نشینی کا اور وہاں سے خفیہ روابط کی یقین دہانی کا کہ یقین کا اور خفیہ جو روابط ہیں وہ مزید خفیہ رکھنے، کیونکہ میاں نواز شریف نے کہہ دیا فوجی کسی سے کوئی ملے گا نہیں. صحیح. جو جیل میں ہوگا وہ جس سے چاہے ملے گا. بالکل یہ آپ نے کلیئر کر دیا. سر ابھی آپ نے جو بات کہی نا کہ یہ ریئل اپوزیشن پی ایم ایل این ہوگی، لیکن جب مولانا صاحب اس کی قیادت کریں گے تو جلسے بھی ہوں گے، پھر اس کے بعد وہاں سے جو مذہب کارڈ مولانا صاحب استعمال کرتے ہیں وہ کریں گے، کیونکہ ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا جب وہ اسلام آباد لوگوں کو لے کے آئے تھے تو انہوں نے کیا تھا، کچھ تقاریر ایسی بھی ہوئی جو مناسب نہیں تھی، لوگوں کے جذبات کو بھڑکایا گیا تھا مذہب کی ایما پہ. سر آپ لوگ کمفرٹیبل ہیں اس کے ساتھ؟ بیکاز مولانا کا یہ ٹریک ریکارڈ ہے، وہ بدلنے والے تو نہیں ہے، ایسا ہی ہوگا. پچھلی دفعہ جب مولانا نے یہ دھرنا دیا تھا اور 8-10 ہزار
افراد 3 اضلاع کے ذوب ڈیرہ اسماعیل خان اور بنو کے وہ لیے پھرے تھے، کبھی ادھر چلے جاتے تھے کبھی ادھر ڈیرہ ڈال لیتے تھے. وہ ان کے اس وقت بھی ہمارا یہ اعتراض رہا. چیئرمین بلاول کا بڑا کلیئر اعتراض تھا کہ ہم مذہب کو سیاست میں ملانا کوئی تیار نہیں ہے. سیاست سیاست ہے، اور مذہب کو اگر ہم بیچ میں لائیں گے تو پھر شیعہ سنی کی تفریق آئے گی، پھر دیوبند بریلوی کی تفریق آئے گی، پھر عیسائی مسلمان کی تفریق آئے گی. اتنی تفریقیں آئیں گی کہ ہم ایک سوچ نہیں سکیں گے. ہم نے جمہوریت اور پاکستان پارلیمانی نظام کی برقراریت اور پارلیمان کی بالادستی کے لیے صرف نکلنا ہے. مولانا سے یہ ضرور ہمیں خدشہ ہے، اور یہ رستے میں بعد میں رکاوٹ بھی بن سکتا ہے اگر مولانا نے مذہب کارڈ کھیلنا شروع کر دیا تو. یہ خدشات ہیں آپ کے ذہن میں ایسا، لیکن سر ایک اعتماد کی اوور آل فقدان بھی، تو جیسے آپ نے کہا کہ مولانا کی آئیڈیالوجی اگر وہاں جا کر انہوں نے کچھ ایسا مذہب کارڈ کھیلا، خدشات آپ کے ہوئے، تو ایک تو یہ بات ہے کہ اتحاد کی صحت پہ سے فرق پڑے گا، اور دوسرا کچھ سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. ابھی میں ان کی سٹیٹمنٹ سن رہی تھی خواجہ آصف کی، انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب کی ذات پہ اعتماد نہیں، پھر انہوں نے وہ سٹیٹمنٹ سے کنارہ کشی کر دی. میرے خیال ہے نواز شریف صاحب نے تھوڑا ان کو کہا کہ جی آپ خیال کیجئے. تو یہ اعتماد پیپلز پارٹی کا پی ایم ایل این پہ، پی ایم ایل این کا پیپلز پارٹی پہ، یہ بھی تو بڑی کمزور بیساکھیوں پہ کھڑا ہے کچھ، لیکن اس میں تو پھر بھی کچھ گنجائش ہے، کیونکہ یہ ہم توقع کر سکتے ہیں. حالانکہ یہ ایک مشکل بات ہے، پر توقع کر سکتے ہیں کہ پی ایم ایل این جو ہے، مسلم لیگ نواز جو ہے، وہ کوئی اس قسم کا کارڈ نہ کھیلے جو کہ آئین کی پارلیمان کی بالادستی کے علاوہ ہو، جس طرح مولانا سے ہم توقع کر سکتے ہیں کہ مولانا پارلیمان کی بالادستی کے علاوہ بالادستی اپنے مسلک کی بنائیں سمجھیں، کیونکہ پھر مسلک کی معاملہ ہو جائے گا، پھر مسلک کی جنگیں شروع ہو جائیں گی پاکستان میں، پھر بہت افراتفری ہوگی. ایک اور بات ہے بھی، آپ کا جو اتحاد ہے نا، اس کی جو کور آئیڈیالوجی ہے ذرا اس پہ تھوڑا فرق ہے، بیکاز نواز شریف نے جو تقریریں کی بڑا کلیئرلی آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے کہا کہ ہماری لڑائی عمران سے نہیں ہے، عمران خان سے، ہماری لڑائی ان کو لانے والوں سے ہے. اچھا، یہ کیا ہدف کیا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کی بھی لڑائی جو ہے ان کے لانے والوں سے ہے جو خان صاحب کو لائے ہیں، یا خان صاحب سے ہیں؟ پی ایم ایل این کے کچھ لوگ کہہ رہے نہیں ہماری لڑائی خان صاحب سے. اس پہ بھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ جی اصل ہدف کون ہے. نہیں، ہماری بڑی کلیئرٹی رہی ہے، اور آج سے نہیں رہی. ہماری کلیئرٹی 1977 سے کلیئرٹی ہے، جب ضیاء الحق نے مارشل لاء لگایا تھا، کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی لایا ہے عمران خان کو، اگر یہ سمجھا جائے کہ اس کو وہ لایا گیا ہے اور الف لے کے آیا ہے یا بے لے کے آیا ہے، اس کی ایک ذمہ داری ہے آئین کے تحت، اور آئین کے تحت ہی اس کی ذمہ داری بھی رہ سکتی ہے. ہماری کسی کے ساتھ دشمنی نہیں ہے، کسی ذاتی ہمارا جھگڑا نہیں ہے کسی کے ساتھ، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو دلیر بہادر سپاہی ہیں جو قربانیاں دے رہے ہیں، آج کل بھی شہادتیں ہو رہی ہیں، ان کو اپنا کردار ادا کرنے کے لیے قوم کو اپنا کردار اور ان کے لیے سہولتیں فراہم کرنی ضروری ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا کردار بھی آئین کے تحت ڈیفائنڈ ہے. ہم کوئی جنگ نہیں لڑ رہے مسلم لیگ نواز کی طرح. مسلم لیگ نواز نے تو 100 مرتبہ جنگ شروع کی ہے، اور 100 مرتبہ محاذ پہ پسپا ہو کے اور پاؤں پکڑے ہیں. انہوں نے جب یہ کہا تھا 17 اپریل 1993 کو، میاں نواز شریف نے کہا تھا پارلیمنٹ میں کہ میں ڈکٹیشن لینے تیار نہیں ہوں، اور 18 جولائی کو اسی طرح ڈکٹیشن لے لی تھی جب جنرل وحید کاکڑ نے ان سے استعفیٰ مانگا تھا. آپ مشرف سے بہت سخت باتیں کر کے، مشرف کے ساتھ ہی پہلا این آر او کر کے سعودی عرب چلے گئے تھے. اپنے ہی دوستوں کو، ساتھیوں کو، نثار علی کو،
मुशाहिद हुसैन को, ख्वाजा आसिफ को, जी गौस अली शाह को, सिद्दीकुल फारूक को, जिसको तो बेचारे को और दलेर आदमी है, नैब ने भी कहा जी हम भूल गए, वो फारूक आदम ने कहा मैं भूल ही गया। सबको शायद लेकिन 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 इंतजाज साहब, अब तो मियां साहब बदले हुए मियां साहब है ना। अब तो वो वाले नवाज शरीफ तो नहीं ना। अब तो बड़ा एक 20 साल गुजर गए उसके बाद, अब तो वो बदले हुए हैं ना। अब तो वो कह रहे हैं कि जी ये फैसला कुन उनकी ये इस वक्त लड़ाई है या प्रिंसिपल है उनका, ये है कि जी सिविल सुप्रीमेसी होनी चाहिए। ये उनकी तकारीर के जो वो है क्रक्स है। इस सादगी पे कौन ना मर जाए ऐ खुदा, इतनी मर्तबा जिसको आजमाया, आजमूदा को क्या आजमाना। मैं इस हरचंद के अपनी जमात के साथ हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हूँ, अपनी राय पार्टी के अंदर रखता हूँ, लेकिन मेरी पार्टी जो फैसला करेगी वो मेरे पे भी मैं अपने आप पे उसको उसका पाबंद समझूंगा। पर मैं अपनी जमात में भी ये मशवरा यही देता हूँ कि इन पे एतबार करना मुश्किल है। इन्होंने, मैं आपको एक चीज बताऊं, आपको हैरत होगी, मैं इनका वकील था। ये 10 दिसंबर, ये पहली दफा बता रहा हूं आपको, ये आपके लिए एक नई चीज है और हकीकत है। 10 दिसंबर सन 2000 को मियां साहिबान अपने 31 साथी लेके, जिनमें इनकी कनीजाएं भी थीं, 2 ड्राइवर भी थे, 2 बावर्ची भी थे, रिश्तेदार भी सारे लेकर, और सऊदी अरब चले गए थे। और जब ये इनका जाहिर है 7 दिसंबर तक इनके सारे वीजे लग चुके थे, इनका सारा सामान बांधा जा चुका था, और वो जो साद हरारी थे लबनानी, और जो बरतानवी थे एम्बेसडर, और बिल क्लिंटन, और सऊदियों ने इंतजाम करना था। सब इंतजामात हो गए थे कि मुहतरमा मरहुमा कुलसूम नवाज साहब मेरे पास तशरीफ आई, और उसने कहा कि भाई साहब आप जंग तेज करो। कहते हैं हम किसी कोई मसलियत नहीं कर सकते, कोई कुछ नहीं कर सकते, आप तेज करें, आप जरा स्लो जा रहे हैं। मैंने तेज करने की इंतजामात सारे कर लिए, दरखास्तें तैयार कर ली जो ट्रायल कोर्ट में या रिट के कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में देनी थी। सारे अपने दोस्तों को रिसर्च पे लगा दिया कि 9 दिसंबर को मुझे मीडिया के फोन आने शुरू हो गए कि नवाज शरीफ तो जा रहे हैं, वो तो शाही तैयारा आ गया है, शाही तैयारा जो आ गया है उसके बाद नवाज शरीफ तो जा रहे हैं। मैं, ये मुमकिन ही नहीं है, वो कैसे जा रहे हैं। दूसरे दिन सुबह की अखबारों में एक तस्वीर लगी हुई कि मियां नवाज शरीफ और मोहतरमा मरहुमा कुलसूम नवाज साहबा सऊदी जहाज पे सवार हो रहे हैं, सीढ़ियाँ चल रहे हैं, और उसका वो लोगो टेल पे जो होता है खजूर के दरख्तों का, वो नजर आ रहा है। और के वो चले गए, वो परवाज कर गए। नीचे खबर लगी है ये मुमकिन ही नहीं, एतजाज अहसन मियां नवाज शरीफ। अब वो क्यों, ये वाकया है, ये बात है, वो क्यों? क्योंकि इन्होंने सोचा कि अगर एतजाज अहसन से मीडिया ने पूछ लिया, और काजी अहमद मरहूम ये पहले कह चुके थे, ऐलान कर चुके थे कि अगर मियां नवाज शरीफ को बाहर भेजा गया और ये खबर चल रही थी तो जमातें घेराव कर लेगी, सही एतमाद का फुकतान होगा, एतमाद का फुकतान होगा। और इन्होंने सोचा कि अगर एतमाद अहसन जो हमारा वकील है उसको मीडिया ने फोन किया और उसने यही कह दिया कि मुझे इल्म नहीं इस बात का, तो और मीडिया कहेगा कि ये तो बात कंफर्म हो गई, तो उससे भी ये कहलवाओ, उसको भी पता ना लगे, वो कि सवाल ही पैदा नहीं होता, हो ही नहीं सकता। और मैं यही कहता रह गया और अपने साथियों को छोड़ के और चले गए। तो ये यहाँ से आपका जो कह रहे मिसट्रस्ट है, ये वहां से आपको लगता है कि मुश्किल है इन पे एतमाद करना। बहुत शुक्रिया एतजाज अहसन साहब, बड़ी तवील और बड़ी सिंह आपके साथ बहस रही। ब्रेक पे जाएंगे, जब इसके बाद वापस आएंगे कोविड के हवाले से जो बतदरीज बढ़ रहा है पाकिस्तान में, कुछ बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर फैसल सुल्तान होंगे, आप लोग हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक जी। कोविड है, उसके केसेस बतदरीज पाकिस्तान में बढ़ते जा रहे हैं। पाकिस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया भर में ऐसा हो रहा है। बहुत सारे ममालिक में जो दूसरी वेव है उस वो को बाकायदा तौर पे अनाउंस भी कर दिया गया है और कुछ जगह पे अब दोबारा हम देख रहे हैं कि लॉकडाउन भी शुरू हो रहे हैं, चाहे वो स्मार्ट लॉकडाउन हो या माइक्रो लॉकडाउन हो। लेकिन बहरहाल दुनिया अभी तक कोविड के पूरे तरीके से शिकंजे से निकली नहीं है और लगता है कि मुस्तकबिल करीब में ऐसा होने भी नहीं वाला। खासतौर पर पाकिस्तान में जो नई पॉलिटिकल एक्टिविटीज की वेव शुरू हो गई है, इस पर भी हम बात करेंगे कि ये कितना प्रैक्टिकल है और इस वक्त क्या इससे परहेज किया जाना चाहिए या नहीं। पहले हम आपको दिखा दें अक्टूबर में जो कोविड केसेस की सूरत हाल है, जो शुरू के 10 दिन है उसमें जो इजाफा है वो आपके सामने ही है। अमवात जो है किसी दिन 12 हैं, किसी दिन 9 हैं, 8 हैं, आज गालिबन 6 हैं। 4 अक्टूबर को इस महीने की सबसे कम अमवात हुई थी जो सिर्फ 4 थी। सो ये केसेस ऊपर नीचे हो रहे, लेकिन एक बात है कि ये कोविड का थोड़ा जो खतरा है ये फिर बढ़ने का अंदेशा है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान, मुआविन खुसूसी बराए सेहत। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब पहले जरा अभी बताइए कि जो सेकंड वेव की बात है, क्या अभी हम ये कह सकते हैं कि ऑफिशियली सेकंड वेव आ रही है या आने वाली है पाकिस्तान में, या अभी उसके लिए और बहुत सारे इंडिकेटर्स होते हैं, अभी हम उस तरफ उधर नहीं पहुंच रहे? असल में मसला ये कि जी वेव या वेवलेट्स या छोटी लहरें और बड़ी लहरें, इनकी डेफिनेशन तो बड़ी वेरिएबल हैं, लेकिन एक बात वाज़ेह है कि पिछले चंद हफ्तों में आहिस्ता आहिस्ता एक इजाफा जरूर हुआ है, इसमें कोई शक नहीं। और उसकी जो कुल मरीजों की तादाद है जो पॉजिटिव हो रहे हैं, लोग जो पॉजिटिव हो रहे हैं, वो उस तरह से तो नहीं है जो बहुत से दूसरे ममालिक में है। लेकिन बाहर कैप जो हमारी आज से सिचुएशन थी 4-6 हफ्ते पहले, उसकी निस्बत केसेस जरूर बढ़े हैं। एक केसेस बढ़े हैं और दूसरा जो उनकी पॉजिटिविटी की शरह है उसमें भी कुछ थोड़ा सा इजाफा जरूर हुआ है। अभी भी हम 2% के लगभग चल रहे हैं, किसी दिन जरा कम हो जाते हैं 2% से, कुछ दिन जरा बढ़ जाते हैं, लेकिन बाहर कैप इसमें एक सिचुएशन ये दिख रही है कि पहले की निस्बत केसेस डेफिनेटली बढ़े। अच्छा डॉक्टर साहब, ये मैं इसको थोड़ा सा ए पॉलिटिकल रखूंगी बहस को, क्योंकि मेरे नजदीक जैसे अभी ये जलसे होने हैं, रैलीज होनी है, जुलूस होने हैं, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी होने वाली है। सो मैं उसको ये नहीं कहूंगी कि पॉलिटिकल एक्टिविटी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, लेकिन कहीं किसी भी जगह पर बहुत ज्यादा तादाद में जब लोग जमा होंगे गुज़श्ता आने वाले 2-3 माह में, हम हर बार कहते हैं चाहे वो अशूरा हो, ईद हो या कोई और भी मामला, तो हम कहते हैं कि लोगों को एहतियात करनी चाहिए। सो अगले 2-3 महीने में फिर आप समझते हैं कि इस चीज से कुछ ना कुछ अगर परहेज किया जाए या वैसे इससे खतरात बढ़ सकते हैं? मैं जी हमेशा ये मेरी एक इक़्तिदा रही है, वो ये है कि जो वायरस है वो इस चीज में फर्क नहीं करता कि आप किस मामले या किस नौइयत या किस ओकेजन पे इकट्ठे हुए हैं। आप खुशी के मौके पर इकट्ठे हुए हैं या गम के मौके पर खुदा न खास्ता हुए हैं, या ये मजहबी कोई मामला है या पॉलिटिकल, बहरहाल जहां लोग इकट्ठे होंगे खुसूसन एक तंग जगह में और देर के लिए इकट्ठे होंगे, तो फिर ये खतरा जो है बढ़ेगा। इसमें जो नौयत है मीटिंग की वो इतना मैटर नहीं करती जाहिर है, लेकिन ज्यादा ये मैटर करता है कि जहां लोग इकट्ठे हुए हैं और खुसूसन देर तक हैं, और खास तौर पे अगर वो एक बंद कमरे या हॉल या एनवायरनमेंट में है तो रिस्क खुसूसन ज्यादा होता है। लेकिन इवन खुले में बाहर अंदर के निस्बत तो रिस्क कम होगा, लेकिन वो जीरो नहीं है। अगर सैकड़ों हजारों में बात चली जाती है लोगों की हजूम की, तो वो तो फिर रिस्की बात हो जाएगी। डॉक्टर साहब, ये जो लॉकडाउन की बात हम देख रहे थे, कुछ इस्लामाबाद में कुछ इलाके जो हैं आज उनको बंद किया गया है, एक वो जो मिनी या माइक्रो लॉकडाउन की गालिबन टर्म है, आप यू कैन करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, तो अभी आपको लगता है कि हमें मुस्तकबिल करीब में कुछ लॉकडाउन्स करने पड़ेंगे या अभी कंट्रोल में है सब कुछ? नहीं, अभी नहीं जरूरत। मैं समझता हूँ जी कि ये एक जो टारगेटेड से लॉकडाउन है, उनको माइक्रो बोल दें, मिनी बोल दें, वो तो ऑनगोइंग एक प्रोसेस है, और हम किसी सूरत भी इससे मुकम्मल तौर पे हमारी निजात इसलिए नहीं हुई कि जब हमारे केसेस कम तरीन भी हो गए तो कुछ जगहों पे थोड़ा बहुत हमें फिर भी बंद करना पड़ा था। आजकल तो यकीनन जिन शहरों में शरह केसेस की ज्यादा है और उधर आपको इस किस्म के टारगेटेड या लिमिटेड से लॉकडाउन करने पड़ रहे हैं और करने चाहिए। ये जो शादी हॉल खोलने का तजर्बा था, गालिबन ऑब्वियसली एक बिजनेस का प्रेशर है लोगों पे, वी अंडरस्टैंड, बहुत सारे लोगों के रोजगार उससे मुंसलिक है। ये जो तजर्बा है, ये जरा इसको बताइएगा, क्या आपको लगता है कि इसमें कुछ तब्दीली करनी पड़ेगी आपको इस रूल में? अभी कुछ लिमिट तो किया है, लेकिन वहां से काफी ज्यादा जो केसेस हैं वो फैलने का खदशा है। बिल्कुल बात ठीक है। देखिए शादियां या कोई भी हजूम का मामला जो है वो रिस्क तो है,
उसमें हमने, आपने देखा कल एक थोड़ी सी जो गाइडेंस है उसको फर्दर थोड़ा टाइटन करने की कोशिश की है, लेकिन इसमें हमें लोगों की कोऑपरेशन और एक्सेप्टेंस और इस मामले की जो नज़ाकत है उसको समझने की जरूरत है। मास्क का इस्तेमाल है, दौरानिया छोटा रखना, गेस्ट की जो टोटल तादाद है उसको कुछ कम करें और कोशिश करें कि जल्द से जल्द इसको शादी के इवेंट को निपटाया जाए ताकि लोग जो है ना, जो एक्सपोजर का टाइम है वो कम हो। अब इसमें इसकी एक हद तक तो हम पुलिसिंग या एनफोर्समेंट जो मुख्तलिफ प्रोविंसेस हैं, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन हैं, वो कर रही हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें बतौर मुआशरा भी इस चीज़ की सीरियसनेस देखनी है। देखें, आपने जैसे फरमाया, अगर आप यूरोप की तरफ नजर दौड़ाएं और दीगर ममालिक में, तो उनकी तो बाकायदा सेकंड वेव शुरू हो चुकी है, उनके तादाद केसेस की हजारों में है, और हमारे हमसाए में जो आपकी सिचुएशन है वो आपके सामने, वो तो अपनी फर्स्ट वेव से नहीं निकल पाए। बिल्कुल, अब खुद कुछ अल्लाह का कोई खास करम भी है हमारे ऊपर कि ये चीज़ें बहुत जल्दी जो हैं कंट्रोल में होगी। लेकिन जो स्कूल खोलने का तजर्बा है डॉक्टर साहब, जैसे शिफ्टों में स्कूल से फिर कई SOPs आपने अप्लाई किए, तो उससे आपको लग रहा है कि वो ठीक है और अभी स्कूल खुले ही रहेंगे अगले आने वाले, जो आपके पास डेटा आ रहा है, स्टडीज आ रही हैं इस तजर्बे से? स्कूलों जो तालीमी इदारों से हमारा सर्वेलेंस का डेटा आ रहा है वो कुछ तसल्ली बख्श है, इन द सेंस के हमें ये नहीं दिख रहा कि कम से कम स्कूलों के अंदर पर से बजाते खुद कोई इस तरह से पॉजिटिविटी हो। जहां कहीं केस होता है उसको हम बंद, आपको मालूम है वो बड़ी खासी स्ट्रिंजेंट सी गाइडलाइन है, बल्कि कुछ लोगों ने तो हमसे गिला किया कि आपकी गाइडलाइन जरा ज्यादा रिस्ट्रिक्टिव है, लेकिन हम चांस नहीं लेना चाहते थे, तो वो स्कूल बंद कर दिए जाते हैं या क्लास कम अज कम जो है वो एक केस पे बंद हो जाती है। लेकिन मेरा समझता हूँ कि दोनों चीजों को बैलेंस करना। देखिए, एक वो जरूरियात या वो चीजें हैं जिंदगी की जो अहम और अहम तरीन है, हमारे बच्चों की फ्यूचर, हमारी जनरेशन की तालीम और उनका दुनिया में कंपेटिटिव होना और उनकी ज़हनी नशोनुमा जो है वो इंतहाई अहम है। तो हमें ये एक मेजर्ड सा रिस्क लेना पड़ा और सीख लिया, लेकिन इसको हम वो बेहतर मैनेज हो रहा है। मैं समझता हूँ कि स्कूलों में फिर भी जो SOPs की जो कंप्लायंस है वो मैं समझता हूँ कि जनरली कुछ बेहतर है। जो चैलेंज वाला एरिया है ना, वो शादियां हैं, जो जनाजे हैं, जो कई दफा रेस्टोरेंट्स की सिचुएशन है, या ये जो दूसरी गैदरिंग है चाहे पॉलिटिकल हो या जानती, इनके जरिए नेचुरली क्योंकि लोग ज्यादा हैं और वो ज्यादा देर के लिए इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, तो वो अपनी जगह रिस्क है। बच्चों में तो, स्कूलों में तो फिर भी आपने किसी हद तक उनको स्कूलों के जरिए, उनकी इंतजामिया के जरिए उनको फाइन्स और क्लोजर के उसके तहत करके किसी हद तक कंप्लायंस हमने बेहतर कर दी है। तो अगर ये बाकी तमाम जो सेगमेंट्स हैं ये भी कंप्लायंस बेहतर कर लें, तो मैं समझता हूँ कि हम इस चीज के थ्रू गुजर जाएंगे। अपनी चीजें बंद भी नहीं हमें करनी पड़ेंगी, जो हमारी जरूरियात जिंदगी हैं, हमारी नेसेसरी एक्टिविटीज हैं, वो भी होती रहेंगी, और हम इस बीमारी से बचाव भी से भी हासिल कर लेंगे। लेकिन मुझे थोड़ा सा दुख और अफसोस की थोड़ी तकलीफ हो रही है, परेशानी भी हो रही है कि हम लोगों ने इसको, बहुत से लोगों ने इसको अब नॉन सीरियस सा मामला कर दिया, ये फैसला कर दिया कि हमने जीत दी है जंग, ऐसे है नहीं। ये जो लोगों को हमने कैसे बावर कराना है, क्योंकि एक्चुअली जब जैसे इसके जो केसेस नीचे गए हैं, इर्द गिर्द हमने अमवात की और कोविड पॉजिटिव लोग जो जिनको हम जी तादाद में कमी देखी है, तो लोग बहुत रिलैक्स हो गए हैं। बिल्कुल ठीक बात करें डॉक्टर साहब, बताइए, इतना डेटा हमारे पास इकट्ठा हो गया होगा, अब हमें ये मालूम हो गया है क्या कि अगर एक दफा कोविड हो जाए तो क्या दोबारा हो सकता है, या उसकी क्या परसेंटेज है, क्या शरह है, इस पे क्या फाइंडिंग्स है? देखिए जी, इस वक्त तो अभी तक जितनी जो मुस्तनद साइंसी मालूमात है उसके तहत जनरली कोविड जब एक दफा हो जाए तो आपको वो इम्यूनिटी कन्फर कर देता है, यानी आप उससे आपका जो बचाव है वो मुमकिन हो जाता है, दोबारा सेकंड अटैक से आप बचे रहते हैं। लेकिन याद रखिए कि ये अभी इवॉल्विंग साइंस है, इससे जो वक्त गुजरेगा हमें दीगर मालूमात होंगी। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूँ कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन ऐसी है कि जो केसेस दोबारा लोग बोलते हैं वो आमतौर पे एक्सेप्शंस हैं, वो रूल नहीं है। जो लार्ज मेजॉरिटी है, अक्सरियत जो है हमारी, अगर जिनको हो गया है कोरोना एक दफा, तो इंशाल्लाह वो सेकंड अटैक से बचे रहेंगे। आखिरी सवाल डॉक्टर साहब, अभी हम वैक्सीन से या इसकी दवाई से या इसके इलाज से अभी कितनी दूर है दुनिया? कुछ महीने हैं जी। ये जो अच्छी वैक्सीन हैं, 5-7 जो फ्रंट कंटेंडर हैं, जो कि जिनकी जो जरा ज्यादा एडवांस स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट और टेस्टिंग में हैं, मैं समझता हूँ कि उनको भी जब तक आप प्रूफ उनका पक्का आएगा, वो प्रिपेयर होंगी और प्रोडक्शन इस लेवल तक पहुंचेगी कि सैकड़ों, हजारों, करोड़ों लोगों तक वो पहुंच पाए, इस बात में अभी चंद माह बाकी हैं, इवन उन ममालिक के लिए जिनके पास फुल रसाई इस चीज की हासिल है या होगी।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल सुल्तान, मुआविन खुसूसी बराए सेहत हमारे मौजूद थे। हमें बता रहे थे, एक होलसम सी पिक्चर दे रहे थे कोविड के हवाले से। उनका कहना था कि केसेस बढ़ जरूर रहे हैं, लेकिन अभी हम ये नहीं कह सकते ऑफिशियली कि कोई बहुत बड़ी सेकंड वेव आ गई है। कंट्रोलेबल है सूरत हाल अभी भी, लोगों के ताउन से, आपके ताउन से। खास तौर पर अगर आप मास्क पहनेंगे उससे बहुत फर्क पड़ेगा। ब्रेक पे जाएंगे, इसके बाद वापस आएंगे। अच्छा काम हो तो उसकी तारीफ होनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में एक अच्छी कोशिश, बच्चों के जो बस्ते हैं स्कूल के, उनका वजन जो है हुकूमत ने कहा कि अभी कंट्रोल करेंगे। ब्रेक के बाद इस पर बात होगी, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से एक अच्छी कोशिश जिसे सराहा जाना चाहिए है, ट्वीट की जी वहां पे शहराम खान तरकई साहब ने। उन्होंने बताया कि प्रोविंशियल कैबिनेट जो है खैबर पख्तूनख्वा की, यानी सूबाई काबीना, उसने मंजूरी दी है केपी स्कूल बैग लिमिटेशन वेट एक्ट की, जिसका मतलब ये है कि जो बच्चों के स्कूल का वजन है, जो बस्ते का वजन है सॉरी, उसको रेगुलेट किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा ये वो पहला सूबा है जिसने ऐसी कोई कानून साजी इंट्रोड्यूस करवाई है, जिससे वालदैन और साथ साथ जो उनकी औलाद डेफिनेटली वो सुख का सांस ले पाएंगी। अच्छा, साथ एक ब्रेक डाउन दिया गया है। उन्होंने बताया है कि कौन सी क्लास में जो बच्चे हैं उनको कितना वजन अलाउड होगा उनके बैग में। भी आप लोग तमाम लोग देखते होंगे कि बच्चे पत्थरों की तरह लगता है कि बैग पत्थरों से भरे गए हैं, इतने भारी होते हैं। ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि उन बेचारों की जो कमर है, उनका अपना वजन देखें और उनके ऊपर जो बैग लादा गया है उसका वजन देखें, खुदा की पनाह। बहरहाल इसको अब रेगुलेट कर रही है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत। जो प्री ग्रेड 1 है उसमें वो कहते हैं कि 1.5 किलो से ज्यादा वजन नहीं होना चाहिए। इसी तरह ग्रेजुअली ग्रेड 2 की बात है, ग्रेड 1 की। ग्रेड 1 में जो तकरीबन 2.5 किलो, ग्रेड 2 में 2.6 किलो, ग्रेड 3 में वो कहते हैं जी 3 किलो तक, इससे ज्यादा बच्चे का बैग वे नहीं करना चाहिए। ग्रेड 4 में 4.4 किलो, ग्रेड 5 में 5.3 किलो, ग्रेड 6, ग्रेड 7, मतलब थोड़ा थोड़ा फर्क आ रहा है। और ग्रेड जो 12 है वहां तक ये 7 किलो से ज्यादा बैग नहीं जा रहा। सो जितने भी वालदैन इस वक्त ये देख रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ये जो लेकर आए हैं एक एक्ट, अब आप सब लोग जो हैं अपने स्कूल की इंतजामिया से ये तकाजा कर सकते हैं, बिकॉज ये किसी साइंटिफिक फैक्ट और फिगर की बेस पे उन्होंने ये जो वजन है बस्ते का बच्चों का, इसके लिए तायुन किया है। तो इसका मतलब है कि अब आप सब लोगों के पास एक स्ट्रॉन्ग केस है कि अगर हुकूमती सतह पर कहीं ये परसू हो रहा है तो अपने अपने स्कूल्स में जो भी टीचर्स और पेरेंट्स के दरमियान एसोसिएशंस होते हैं, इनके थ्रू वो निगोशिएट करते हैं, वो ये कर सकते हैं अपने स्कूल में। इसके अलावा जो बाकी सूबे हैं, ये एक अच्छा मॉडल है, इसको जरूर अपनाना चाहिए और इसको क्रॉस द बोर्ड चारों सूबों के ऊपर इंप्लीमेंट होना चाहिए है। बच्चों के बस्ते अगर वजनी होते हैं तो उनकी ग्रोथ, उनके ओवरऑल वेल बीइंग, उनका जो ज़हनी तनाव है, इसके अलावा और बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो इतना वजन उठाने से छोटी उम्र में बच्चों पे फर्क पड़ सकता है। उनकी जो कमर का स्ट्रक्चर है वो तब्दील हो जाता है और कमर झुक जाती है, बहुत सारे बॉडीली चेंजेस और आते हैं। सो अगर ये अच्छी कोशिश की जा रही है तो सबको उसका साथ देना चाहिए है। और खाली ये आवाज खैबर पख्तूनख्वा से अगर उठी है तो उसको उठाकर पूरे मुल्क में फैलाया जाना चाहिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना हमें मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।